नाज़रीन आदाब। 24 नवंबर 2022 मुताबिक 28 रबी उसानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुस्लिम रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। गुज़िश्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स की तकर्री से मुताल्लिक़ दाखिल एक अर्जी पर समाअत के दौरान अदालत ने मरकजी हुकूमत पर तल्ख तबसरा करने के साथ साथ उससे कई सवाल भी किए थे। 23 नवंबर को इस मामले में फिर समाअत हुई, जिसमें मरकजी हुकूमत ने अपनी बात सामने रखी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट मुस्तकबिल में कॉलेजियम सिस्टम के तहत CEC और EC की तकर्री के अमल पर 23 अक्टूबर 2018 को दाखिल की गई एक अर्जी पर समाअत कर रही थी। इस अर्जी में इल्जाम आयद किया गया है कि मरकज यकतरफा इंतखाबी कमीशन के अराकीन की तकर्री करती है। अर्जी में मुतालबा किया गया है कि इलेक्शन कमिश्नर्स की तकर्री का काम सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, वज़ीर आज़म और लोकसभा में हिज़्ब मुखालिफ लीडर की कमेटी को सौंपा जाना चाहिए। आज हुई समाअत के दौरान अदालत ने कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इतना मजबूत होना चाहिए कि अगर कल वज़ीर आज़म के ऊपर भी किसी गलती का इल्जाम लगता है तो वो अपनी जिम्मेदारी निभा सके। सुप्रीम कोर्ट ने बुध के रोज मरकजी हुकूमत से कहा कि वो अरुण गोयल की इलेक्शन कमिश्नर की शक्ल में हाल ही में हुई तकर्री से मुताल्लिक फाइलों को देखना चाहता है और इस बात पर जोर दिया कि वो ये देखना चाहता है कि किस तरीक़ेकार से उनकी तकर्री की गई और उसे फाइलें पेश करने में कोई खतरा नहीं है। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने महाराष्ट्र में भारत जोड़ो यात्रा की बेहतर मनसूबाबंदी के लिए रियासती कांग्रेस को A+ नंबर दिए हैं। उन्होंने कहा कि इस यात्रा को महाराष्ट्र के अवाम की तरफ से भरपूर हिमायत हासिल हुई है। 14 दिनों की इस यात्रा के दौरान मुझे महाराष्ट्र में बहुत कुछ सीखने को मिला। अब हम मध्य प्रदेश में 370 किलोमीटर की यात्रा करेंगे और इसके बाद अपना सफर मजीद जारी रखते हुए श्रीनगर में तिरंगा लहराएंगे। कौमी दारुल हुकूमत के पालम इलाके में एक ही खानदान के 4 अफराद के कत्ल का मामला सामने आया है। पुलिस ने बताया कि जुनूब मगरबी दिल्ली के पालम इलाके में एक 25 साला शख्स ने झगड़े के बाद अपनी माँ, दादी, बहन और बाप को मुबैना तौर पर चाकू मारकर कत्ल कर दिया। उन्होंने कहा कि मुल्जिम की शिनाख्त केशव के तौर पर हुई है और उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि बादियो नजर में ऐसा लगता है कि मुल्जिम ने झगड़े के बाद अपने घर वालों को कत्ल किया है। उत्तर प्रदेश के जिला प्रयागराज के झौसी में वाक़ शाहजोर लीडर साबिक MP अतीक अहमद की तकरीबन 130 करोड़ रुपए की मालियत की जायदाद को पुलिस ने आज जब्त कर लिया। पुलिस ने बताया कि अतीक अहमद के खिलाफ ये कार्रवाई धूमनगंज पुलिस स्टेशन पर गैंगस्टर एक्ट के तहत दर्ज FIR के तहत की गई है। अतीक ने यह जायदादें अपने और अपने रिश्तेदारों के नाम जराइम के जरिए जमा की गई दौलत से बनाई थी। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक सिपाही पासदारान इनकलाब इस्लामी की ज़मीनी फ़ौज ने मंगल के रोज़ इलाक़ी कुर्दिस्तान में दहशतगर्दों और अलहदगी पसंदों के ठिकानों को निशाना बनाया। सिपाही पासदारान की ज़मीनी यूनिट ने मंगल के रोज़ एक हमले में इलाक़ी कुर्दिस्तान में कुर्दिस्तान आज़ाद पार्टी के दहशतगर्द ठिकाने को मिसाइल और ड्रोन हमलों का निशाना बनाया। वाज़ेह रहे कि ईरान की सिपाही पासदारान ने ईरान के सरहदी शहरों में बदअमनी फैलाने की दहशतगर्दों की कोशिश के बाद 14 नवंबर को दहशतगर्द और अलहदगी पसंदों के ठिकानों को निशाना बनाना शुरू किया है। यूरोपीय पार्लियामेंट ने रूस को दहशतगर्दी की सरपरस्ती करने वाली रियासत करार दिया है। यूरोपीय यूनियन ने दलील दी है कि मॉस्को के फौजी हमलों ने शहरी इलाकों, तवानाई के बुनियादी ढांचों, अस्पतालों, स्कूलों और पनाहगाहों पर बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी की है। यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान ने कहा कि रूस ने जानबूझकर यूक्रेन की शहरी आबादी के खिलाफ हमले और मजालिम ढाए हैं। अरकान ने कहा कि मॉस्को ने शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही, इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून के खिलाफ जंगी जराइम का इर्तिकाब किया है, जो कि दहशतगर्दी की कार्रवाई के मुतरादिफ है। जर्मनी में कैथोलिक चर्च ने जिन्स की बुनियाद पर तफरीक बरतने के खात्मे के लिए अपने लेबर कवानीन में अहम तब्दीलियों का ऐलान किया है। अभी तक जिन उसूल और ज़वाबित पर अमल होता आया था, उसके तहत कैथोलिक चर्च के मुलाजिमीन अगर हम जिन्स परस्त होने का खुलकर ऐलान कर दें या फिर तलाक के बाद दोबारा शादी कर लें तो वो अपनी मुलाजिमतों से महरूम हो सकते थे। लेकिन मंगल के रोज जर्मन बिशप्स कॉन्फ्रेंस ने ऐलान किया कि तमाम मुलाजिमीन आज़ादाना तौर पर अपने ठोस फ़राइज़ के साथ साथ अपनी असलियत, अपने मजहब, अपनी उम्र, अपनी माजूरी, अपनी जिन्स, अपनी जिनसी शिनाख्त और अपने तर्ज ज़िंदगी के बारे में परवाह किए बगैर ऐसे चर्च के नुमाइंदे हो सकते हैं जो लोगों की खिदमत करते हैं। जर्मनी में कैथोलिक खवातीन की कम्युनिटी ने इन इस्लाहात को संगमील करार दिया है। रियासत कोलोराडो में 3 दिन पहले हम जिन्स परस्तों के एक क्लब पर फायरिंग में 5 अफराद की हलाकत के बाद अमरीकी रियासत वर्जीनिया में पेश आने वाले फायरिंग के एक वाक़े में हमला आवर समेत 6 अफराद हलाक हो गए हैं। पुलिस हुक्काम के मुताबिक फायरिंग का यह वाक़या मंगल की रात एक वालमार्ट स्टोर में पेश आया। पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा
کہ حملہ آور بھی ہلاک ہوا ہے، لیکن والمارٹ اسٹور اب محفوظ ہے اور تحقیقات کے سبب یہ آنے والے دنوں میں کچھ دن تک بند رہے گا۔ امریکی سینیٹرز کے ایک گروپ نے امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ پر زور دیا ہے کہ وہ روس سے لڑنے کے لیے یوکرین کو تباہ کن گرے ایگل ڈرون دینے کے سلسلے میں دوبارہ غور کرے۔ اس سے پہلے بائیڈن انتظامیہ یوکرین کو گرے ایگل ڈرون دینے کا مطالبہ خارج کر چکی ہے۔ اس کی آپریشنل رینج 8,800 میٹر یعنی 29,000 فٹ ہے اور یہ 24 گھنٹے سے زیادہ تک پرواز کر سکتی ہے۔ روس جیسا کہ یوکرین میں تیزی سے شہریوں کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنا رہا ہے، یوکرین نے امریکہ سے طاقتور ڈرون فراہم کرنے کی پرزور اپیل کی ہے جس سے روس کے ساتھ جنگ میں تباہ کن ڈرون سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ مین پوری پارلیمانی سیٹ پر ہونے والے ضمنی الیکشن میں سماجوادی پارٹی پر گمراہی پھیلانے کا الزام لگاتے ہوئے بی جے پی کے ریاستی صدر بھوپیندر سنگھ چودھری نے کہا کہ اب پورا اتر پردیش بی جے پی کا گڑھ ہے اور ڈمپل یادو کی ہار یقینی ہے۔ انہوں نے کہا کہ راجہ مہاراجہ اب رانی کی کوکھ سے پیدا نہیں ہوتے، اب جمہوریت میں عوام کے آشیرواد سے پیدا ہوتے ہیں۔ مرکز کی حکومت ہو یا ریاست کی حکومت ہو، بجلی، پانی، سڑک، تعلیم، ایجوکیشن سبھی نکات پر بہتر کام کیا گیا ہے، اس لیے ہم لوگ مین پوری کا انتخاب جیتیں گے۔ تنظیم کی طاقت کی وجہ سے ہی آج بی جے پی ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب کو ساتھ لے کر سب کی ترقی کے عزم کے ساتھ سب کا وشواس حاصل کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں۔ سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر رام گووند چودھری نے بدھ کو کہا کہ بی جے پی لیڈر اور کارکنان غیر پارلیمانی زبان کا استعمال کر کے الیکشن کا ماحول خراب کر رہے ہیں۔ مین پوری پارلیمانی سیٹ کی امیدوار ڈمپل یادو کی حمایت پہ انتخابی تشہیر کے دوران چودھری نے میڈیا نمائندوں سے بات چیت میں کہا کہ جب سے ملک آزاد ہوا ہے تب سے جمہوری نظام نافذ ہے۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بھوپیندر چودھری کے راجہ رانی والے بیان کی مذمت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پہلے تو وہ یہ واضح کریں کہ وہ راجہ کسے مان رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈمپل یادو کو بزرگوں نے بہو اور نوجوانوں نے اپنی بھابھی مان لیا ہے اور ان کو جتانے کا من بنا لیا ہے۔ بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی نے اپنی حکومت کے میعاد کار میں غریب کی فلاح و بہبود اور ریاست کی سب سے زیادہ ترقی کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ بی جے پی حکومت کے میعاد کار میں لوگوں کو ویسی ترقی نہیں دکھتی ہے۔ مایاوتی نے بدھ کو یکے بعد دیگرے اپنے کئی ٹویٹس میں لکھا کہ ان کی پارٹی کی حکومت کا میعاد کار ریاستی نوجوانوں کو روزگار، غریبوں کو پختہ مکانات اور ریاست کی ترقی کا گواہ بنا تھا، لیکن بی جے پی حکومت میں ویسی ترقی کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ اتر پردیش اسمبلی کے راج رشی پروشوتم داس ٹنڈن ہال میں آج ایک مجموعہ غزل منتظر نگاہوں میں کی رسم اجرا چیئرمین ریاستی قانون ساز کونسل کنور مانویندر سنگھ کے ذریعے کی گئی۔ یہ مجموعہ غزل قانون ساز کونسل کے اسپیشل سیکریٹری اور فائنانس کنٹرولر جناب شری کرشن دت ڈونڈیال نے لکھا ہے، جس کا رسم الخط ہندی ہے اور اس میں اردو الفاظ کے توسط سے زندگی کے متعدد ایام کو سمیٹنے کی کوشش کی گئی ہے۔ تقریب اجرا کے موقع پر کنور مانویندر سنگھ نے کہا کہ غزل ادب کی ایک صنف ہے جو ملک کی ثقافتی وراثت سے مالا مال ہے۔ تعلیم گاہ نسواں انٹر کالج میں محفل میلاد شریف کا انعقاد 27 نومبر کو ہوگا۔ تعلیم گاہ نسواں انٹر کالج جگت نارائن روڈ لکھنؤ کی پرنسپل محترمہ فرحین شاہد نے بتایا کہ سالانہ محفل میلاد شریف کالج میں دوپہر 1:30 بجے سے شروع ہوگی، جس میں کالج کی طالبات احادیث کی روشنی میں سیرت مبارکہ پر تفصیلی گفتگو کریں گی۔ نیز کالج کی طالبات نعت و منقبت کا نذرانہ بھی پیش کرے گی۔ کالج منتظمہ کمیٹی نے تمام سابقہ طالبات و فارغین سے بھی شرکت کی اپیل کی ہے۔ لوک بندھو راج نارائن کے لوک ٹرسٹ کے دفتر میں راج نارائن کا 150واں یوم پیدائش منایا گیا۔ مہمان خصوصی مظاہر حسین رانا نے کہا کہ راج نارائن نے ظلم اور ناانصافی کے خلاف لڑنے کی جو طاقت اور طریقہ اپنایا، اسی پر عمل کرتے ہوئے فاشسٹ طاقتوں کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ لوگوں کو راج نارائن کے سنگھرش اور آندولن سے متعارف کرانا ہی ان کو سچا خراج ہے۔ تنظیم کے صدر سید شاہ نواز احمد قادری نے کہا کہ ملک کے موجودہ حالات جس طرح سے بنتے جا رہے ہیں، اس سے ملک کا جمہوری ڈھانچہ کمزور ہو رہا ہے، جو ملک کے مفاد میں ہرگز نہیں ہے۔ پوروانگ فوڈز کا PAPA پریم اور پوشٹک اچار، سواد دادی اور نانی کے ہاتھوں کا گھریلو پدھتی سے بنے شدھ ایوم پوشٹک اچار آئٹمز بھارت بھر میں ہوم ڈیلیوری اپلبدھ۔ ریٹس ایوم اچار آئٹمز جاننے کے لیے واٹس ایپ کریں 8299 599 829۔